अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अशफाक लंदन से आपके सामने हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपना और अपने प्यारों का ख़्याल रख रहे होंगे। आज की मेरी वीडियो का जो टॉपिक है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इंटरेस्टिंग भी है। वो है डॉक्टर वाइफ़, कि एक डॉक्टर वाइफ़ जो है वो उसको आप किस तरह से सपोर्ट कर सकते हैं और हस्बैंड को क्या क्या चैलेंजेस होंगी। तो मैंने इसको 4 हिस्सों में इस वीडियो को बनाया है। पहले हिस्से में इंस्ट्रक्शन टू हस्बैंड, कि वो क्या, उसकी क्या ज़िम्मेदारी है। और फिर जो है वो दूसरे पार्ट में मैं आई विल टॉक अबाउट वाइफ इटसेल्फ, उसके क्या रोल है। देन टॉक अबाउट आई विल टॉक अबाउट द मदर इन लॉ और लड़की की माँ। तो ये 4 पिलर्स हैं, इसके बगैर डॉक्टर लड़की जो है वो सक्सेसफुल नहीं हो सकती। तो सबसे पहले हस्बैंड के लिए मैं कहूँगा कि इट्स अ बिग न्यूज़ फॉर यू। आपको मुबारक हो, कॉन्ग्रेचुलेशन के योर वाइफ इज़ अ डॉक्टर। सो दिस इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट ब्लेसिंग यू हैव। उनकी डॉक्टरी को यूज़ करके एक्चुअली आप अपने लिए जन्नत भी कमा सकते हैं अगर आप सपोर्ट करेंगे। अगर आप उनको फैसिलिटेट करेंगे तो लिटरली दे कैन डू वंडर्स। सो मैंने मुबारकबाद क्यों कहा, इसलिए कहा कि जो डॉक्टर लड़की होती है उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताऊं कि मैं खुद बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी से पढ़ा हूँ और मेरे अपने ग्रुप में 7-8 लड़कियाँ थीं। तो डॉक्टर लड़की को क्या चीज़ खुश करती है? डॉक्टर लड़की को पैसा खुश नहीं करता। तो प्लीज़ डोंट ट्राई टू इम्प्रेस देम विथ योर मनी, विथ योर कार, विथ योर फैंटास्टिक थिंग्स। उनको जो चीज़ इम्प्रेस करती है वो उनकी पोस्ट ग्रेजुएशन, उनकी ट्रेनिंग, उनका माशरे में रोल, वो किस तरह से अपने आप को प्रैक्टिकली सोसाइटी में प्ले कर सकती हैं। तो मैंने देखा यूके में, लंदन में, अमेरिका में, कनाडा में डॉक्टर लड़कियां जो घर में बैठी हैं वो मुझे कांटेक्ट करती हैं कि डॉक्टर ऐश हम कैसे रोल प्ले करें। मैं कहता हूँ कि आपको तो दुनिया की हर नेमत मिली हुई है, तो आपको क्या चीज़ परेशान कर रही है। तो मैं आपको बताऊं कि ये वो ब्रीड्स हैं, ये वो नस्ल है जिनको आप पैसे से खुश नहीं कर सकते। अगर आप चाहते हैं कि वो खुश रहें तो उनको आपने किसी तरह भी, किसी तरह से भी, चाहे एम ओ शेप, आर एम ओ शेप, हॉस्पिटल जॉब, यूनिवर्सिटी जॉब, किसी लेवल पे भी आपको इनको किसी लेवल पे भी आपको इनको माशरे में रोल प्ले करना होगा। अब उसके लिए आपको क्या चैलेंजेस होंगी? आपको बहुत सारी चैलेंजेस होंगी। तो बजाय इसके कि आप उनसे ये पूछें कि आप घर संभाल लेंगी या उनकी माँ से ये कंडीशन रखें, आप ये अपने आप को देखें कि क्या आप उनको संभाल सकते हैं। मैंने क्यों कहा आप उनको संभाल सकते हैं? क्योंकि अब आप जब डॉक्टर लड़की घर लाते हैं तो ऑफ कोर्स उसकी अपनी नीड्स हैं, उसकी नीड्स बहुत ज़्यादा हैं। आपको इस बात से मैं बताऊं कि अगर आपको बच्चा संभालना पड़ जाए, अगर आपको पैम्पर चेंज करना पड़ जाए, अगर आपको उनको पिक एंड ड्रॉप करना पड़ जाए, ये तो सिर्फ एक ज़िम्मेदारी है। लेकिन उनके एग्ज़ाम्स में, उनके पोस्ट ग्रेजुएशन में, उनके सपोर्ट ट्रेनिंग में आपको बेपनाह इनपुट देना होगा। तो इसको आप मेडल मत लें, इट्स नॉट योर मेडल कि हमारी बीवी डॉक्टर है, आप मार्केट में और फैमिली में सबको इंट्रोड्यूस करा रहे हैं। लेकिन आपकी स्ट्रेंथ ये नहीं है कि आप डॉक्टर बीवी ले आए और आपने उसको घर में रख लिया। आपकी स्ट्रेंथ तो ये है कि आप डॉक्टर बीवी ले आए और आपने किसी तरह से भी माशरे में उसका पॉजिटिव रोल प्ले किया, और उसके लिए आपने कितनी हेल्प की, उसके लिए आपने कितना सपोर्ट किया। तो कैसे सपोर्ट करेंगे आप? आपको ये देखना होगा कि क्या मेरी सैलरी इतनी है, नंबर वन, इन टर्म्स ऑफ कि क्या मैं उसको एक ट्रांसपोर्ट कम्यूट के लिए दे सकता हूँ या नहीं, पिक एंड ड्रॉप करवा सकता हूँ या नहीं, अगर वो देर सवेर हो जाए तो चाइल्ड केयर प्रोवाइड कर सकता हूँ या नहीं। वो ज़ाहिर सी बात है 18 घंटे, 20 घंटे, 36 घंटे शिफ्ट करके वो क्लीनिंग कुकिंग नहीं कर सकेगी। कर भी सकेगी तो उसको कितना हम फैसिलिटेट कर सकते हैं। तो एक लॉन्ग लिस्ट ऑफ थिंग्स हैं। घर में मैं कैसे माहौल को न्यूट्रल रखूं, कैसे उसको सपोर्ट करूं, कैसे उसके बारे में पॉजिटिव बात करूं, जब भी वो आगे जाके कुछ कर सकेगी। और अगर तो आप ये सब नहीं कर सकते तो प्लीज़ आप कंसिडर करें अपने आप को कि क्या आप ठीक कर रहे हैं। क्या आप एक वो लड़की जिसके माँ बाप ने उसको 25 साल पढ़ाया और एक डॉक्टर बना के दिया, एक फाउंडेशन बना के दी, आप चाहते तो उस फाउंडेशन पे अपना महल खड़ा कर सकते थे, आप चाहते तो उस पे पता नहीं क्या कुछ बना सकते थे, उसको माशरे में आप एक पॉजिटिव वाइब्रेंट पर्सनैलिटी के तौर पे यूज़ कर सकते थे। लेकिन आपने
جو بھی وجہ ہے، میں یہ نہیں ایکسپیکٹ کرتا کہ آپ جو ہے وہ اپنی جاب چھوڑ کے گھر بیٹھ جائیں، اور لیکن اگر آپ فلیکسیبل آورس کر سکتے ہیں تو فلیکسیبل آورس کریں، اس وقت کام کریں جب وائف جو ہے وہ گھر پہ ہو. اور اس لائک ان ٹوڈیز ورلڈ ورک فرام ہوم ہو سکتا ہے، بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. پہلے زمانے میں تو یہ مشکل تھا. تو لیٹ می ٹیل یو کہ اٹس ناٹ ویری ایزی جاب. وائف کو اگر وہ ڈاکٹر ہے تو اس کو آپ نے قدم قدم پہ سپورٹ کرنا ہے، قدم قدم پہ اس کو آپ نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، اس کو قدم قدم پہ آپ نے جو ہے وہ پازیٹیو ایٹیٹیوڈ دینا ہے. اور پھر آپ یقین کریں کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ شی ول ڈو ونڈرز فار یو. وہ ملٹی ٹاسکنگ کر سکتی ہے. وہ لڑکی ہے جس نے 85 ایگزامز دیے ہیں، ہزاروں مطلب جو ہیں وہ اس نے بکس کے پیجز پڑھے ہیں، اس نے ہر لیول پہ اپنے آپ کو سیٹسفائی کیا. 25 سال تک وہ اے گریڈ اے پلس گریڈ آتی رہی. تو وہ اکیڈمک لڑکی ہے. وہ دیکھیں، آپ اس کو اس طرح سے سمجھیں کہ وہ ریس کا گھوڑا ہے جس کو ریس کورٹ میں ہونا چاہیے. اگر آپ ریس کے گھوڑے کو سڑکوں پہ چلائیں گے تو لوگ آپ پہ مطلب ظاہر سی بات ہے اس کا امپریشن اچھا نہیں پڑے گا. تو آپ نے ریس کا گھوڑا لیا کیوں؟ اگر تو آپ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے تھے، اس کی خوراک نہیں سپورٹ کر سکتے تھے. تو میک شیور کہ جب آپ ڈاکٹر وائف کے لیے جائیں تو اپنی چیک لسٹ ضرور پوری کر لیں کہ یہ ساری چیزیں مجھے مصیبت ہوگی. دیکھیں، میں بھی ڈاکٹر ہوں، میں ایز اے کنسلٹنٹ کام کر رہا ہوں، اور میری وائف بھی ڈاکٹر ہے. تو میں بچوں کو بھی سنبھالتا ہوں، میں گھر بھی صاف کرتا ہوں، میں ٹوائلٹ بھی صاف کرتا ہوں، پیمپرس بھی دھوتا ہوں، سب کرتا ہوں. آئی ہیو ٹو ڈو ایوری تھنگ. اگر میں نہیں کروں گا تو کون کرے گا؟ تو اگر آپ نے یہ مائنڈ سیٹ آپ کا ہے، چائلڈ کیئر ہم لوگ لیتے ہیں تقریباً بعض دفعہ تو 2,500-3,000 پاؤنڈ ہمارے صرف چائلڈ کیئر میں چلے جاتے ہیں. تو وداؤٹ سپورٹنگ یور وائف یو کین ناٹ ایکسپیکٹ ہر ٹو بی اے سکسیزفل ڈاکٹر. اور ان کو زندگی بھر یہ گلٹ رہتا ہے کہ ہم کامیاب نہیں ہوئے. آپ ان کو گھر سے، گاڑی سے، بنگلے سے خوش نہیں کر سکتے. آپ میری بات لکھ کے رکھ لیں کہ ڈاکٹر وائف کو لا کے آپ زندگی بھر ان کو ایک گلٹ میں مبتلا کر سکتے ہیں کہ یار دیکھو میں نے کچھ نہیں کیا، یار دیکھو میرے خاندان، میرے ساتھ کے جو لوگ تھے وہ کہاں کے کہاں پہنچ گئے. تو ایک ڈاکٹر واحد پروفیشن ایسا ہے جس میں لوگ ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ تم کیا کر رہے ہو، کیا نہیں کر رہی ہو، کیا نہیں کر رہے ہو. ایک کمپٹیشن ہوتا ہے اس میں. یہ کمپٹیٹیو فیلڈ ہے، دوسری فیلڈس کی طرح نہیں ہے. تو دیر از آلویز اے تھرسٹ ٹو لرن. اور ہماری خواہش یہ ہوتی ہے ایز اے ڈاکٹر، آپ دیکھیں سمپل لائف ہم جی رہے ہوتے ہیں، ہمیں پرواہ نہیں ہوتی کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں، ہم کس طرح دعوتوں میں جاتے ہیں، کیا کرتے ہیں. لیکن ہمیں ہمیشہ یہ فکر ہوتی ہے کہ کیا ہم نے پوسٹ گریجویشن کی، کیا ہم معاشرے میں رول پلے کر رہے ہیں، کیا ہم پیشنٹس دیکھ رہے ہیں. تو پلیز اپنی فیملی کو سپورٹ کریں. تو بینگ اے ہسبینڈ میری ایڈوائز یہ ہوگی کہ بی فلیکسیبل، بی سپورٹیو. میک شیور دیٹ یو ہیو اے پلان ان پلیس. کلینر ہیں، میڈز ہیں، چائلڈ مائنڈر ہیں، امی کو سپورٹ ہے آپ کی اگر سسٹر سپورٹ کر سکتی ہیں تو کریں. سو ٹیک اٹ ایز اے چیلنج، ٹیک اٹ ایز اے رسپانسبلٹی، شو یور اسٹرینتھ. سو آئی ایم شیور جو بھی ڈاکٹر لڑکی کام کر رہی ہے، آئی سلیوٹ ٹو دیئر ہسبینڈس اینڈ دیئر پیرنٹس کہ انہوں نے یہ رول پلے کرنے کے لیے کتنی قربانی دی. اور اللہ اس کا آپ کو اجر دے گا، ضرور دے گا. کیونکہ اگر وہ معاشرے میں رول پلے کرے گی تو سمپل ہے، کریڈٹ آپ کو جائے گا. آئی نو اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ ٹاسک. اور صرف آپ کی رسپانسبلٹی نہیں ہے، رسپانسبلٹی جو ہے وہ فیمیلس کی بھی ہے. نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گا کہ لڑکی کو کیا کرنا چاہیے، لڑکی کی ماں کو کیا کرنا چاہیے، اور لڑکے کی ماں کو کیا کرنا چاہیے. یہ 4 عناصر بنتے ہیں تو پھر بنتا ہے مسلمان. یہ اتنا آسان نہیں ہے، یہ بہت ڈیفیکلٹ جاب ہے. وی نیڈ اے گروپ آف پیپل ٹو میک ون فیمیل سکسیزفل ان دا سوسائٹی. تھینک یو ویری مچ. جزاک اللہ. ڈاکٹر اشفاق.